दिल उतना ही दुखता है जैसे कोई हमारा अपना सगा उस चीज़ से इफ़ेक्ट होता है, क्योंकि वो हमारा मुल्क है। हम आपको दिखाएंगे और बल्कि आप लोगों को मिलवाएंगे उन बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से जो इस वक्त इस मुश्किल घड़ी के सैलाब से मुतासरीन हैं, उनके लिए क्या क्या मेहनत, क्या क्या एफ़र्ट्स कर रहे हैं। और तो ऐसे कर करके ऐसे इवेंट्स होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए। उससे फिर आपका जो ताल्लुकात पाकिस्तान से होता है ये आपका ज़्यादा रहेगा, आपको एक फीलिंग आती रहेगी। अल्लाह ताला, मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ है। क्लाउड बर्स्ट करता है ना, तो उसमें से जैसे नाले में से पानी निकलता है, ऐसे पाकिस्तान में आया। हॉलैंड इस वक्त बेस्ट दुनिया की कंट्री है टू फाइट अगेंस्ट वाटर। अल्लाह ताला की बेशुमार कीमती नेमतों में से अता की गई एक इंतहाई खूबसूरत और कीमती नेमत पानी। पानी का सही और दुरुस्त इस्तेमाल शिफा भी और सवाब भी, और पानी को सही तरीके से सही वक्त पर इस्तेमाल में ना लाना एक बहुत बड़ी आफत है। Floods have destroyed 45% of Pakistan's croplands. All part of a frenzy to evacuate those stranded. We pick them up. They've been in the water for hours. जी हाँ, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इस वक्त हमारे मुल्क में ये रहमत एक बहुत बड़ी मिकदार में मौजूद है, लेकिन इंतहाई शदीद नुकसान पहुँचा रही है, जिसकी सबसे बड़ी वजह पानी का और इतनी मिकदार में पानी का बर वक्त और सही स्टोरेज का इंतज़ाम ना करना है। ये ऑर्गेनाइजेशन का नाम है राह फला। जब कोशिश करते हैं पैसे जमा करने की, जब कोशिश करते हैं जब कोई ऐसा हादसा होता है, जब ज़रूरत होती है। ये ऑब्वियसली हम पाकिस्तानी हैं, हमें यहाँ हमारी वैल्यू सिखाई जाती हैं। और जैसे जब पाकिस्तानी क्रिकेट टीम खेलती है तो हमें ये सिखाया जाता है कि आपको पाकिस्तान क्रिकेट टीम को सपोर्ट करना है। तो अब ये ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से आपको अपने मुल्क से थोड़ा प्यार हो जाता है। फिर जब मुसीबत आती है मुल्क पे, तब भी हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उन लोगों की मदद करें। अब मॉस्किटो नेट्स हो गए हैं, खाना, कपड़े, जूते। मैं समझता हूँ कि हमारे अंदर उन लोगों के अंदर कोई फ़र्क नहीं है। वो भी इंसान है, हम भी इंसान हैं, हम सब अल्लाह की मखलूक हैं। तो हमें जहाँ हम कर सकें हमें उनकी मदद करनी चाहिए। सोशल मीडिया के थ्रू हमारा इंटरेक्शन होता है लोगों से, हम ये मैसेज स्प्रेड करके भी हम बहुत बड़ा डिफरेंस लेकर आ सकते हैं। और यही ज़्यादातर गोल था मेरा, एक छोटा सा फ्लायर बना के या एक मैसेज डालकर अगर आप अपनी कम्युनिटी में आप उसको ग्रो करो। जितना कंट्रीब्यूशन मैं कर सकता हूँ मैं कोशिश करता हूँ, और इंशाल्लाह जो उधर लोगों की जो ज़रूरत है वो पूरी हो जाए। पैशनेट यूथ बहुत है, बहुत ऐसे लड़के हैं, वो लड़कियां हैं जिनको होता है कि हम कुछ करें पाकिस्तान के लिए, कुछ करें स्पेशली जब ऐसे मोमेंट्स आते हैं तो मैं समझता हूँ कि हम जो यूथ हैं हमको साथ होकर एक काम करना चाहिए। इसलिए कि हमारे अंदर टैलेंट है, हमारे अंदर हमारी जो पढ़ाई मिली है उसकी वजह से हमारे अंदर वो स्किल आ गई है कि हम कुछ कर सकते हैं, कोई काम ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। कोई मुसीबत आती है पाकिस्तान के ऊपर या पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी लोगों के ऊपर, तब हमें मिलना चाहिए, तब हमें कोई ऐसा बेनिफिट रखना चाहिए जिधर सब मिलकर कोई अपना कोई छोटे स्टैंड हो जैसे, और आप बताओ कि आप क्या काम कर रहे हो। फिर आपका जो ताल्लुकात पाकिस्तान से होता है ये आपका ज़्यादा रहेगा, आपको एक फीलिंग आती रहेगी कि यार हमारे अपने ही लोग हैं। और मैं बिल्कुल समझता हूँ इससे आपकी बॉन्डिंग पाकिस्तान से बहुत स्ट्रॉन्ग रहेगी। पाकिस्तान में कितनी यूथ है, वो हमसे ज़रा अलग नहीं है, वो बिल्कुल सेम हमारी तरह ही बच्चे हैं, लड़के हैं, लड़कियाँ हैं। और हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उनको अपॉर्चुनिटीज़ दें। एक स्ट्रक्चरल काम होना चाहिए कि आप स्पेशली एजुकेशन में मदद करो, स्पेशली हेल्थ केयर में मदद करो, लोगों की बिजनेसेस खोलो ताकि लोग खुद पैसा कमाना सीखें। हमारे जो एक्सपीरियंसेस और स्किल्स हैं उनको यूटिलाइज़ करें और उधर लोगों की ऐसे मदद करें और ज़्यादा एक्सपेंड करें। लेकिन जितना हम कर सकते हैं अभी कर रहे हैं, और इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने हमें ये ताकत दी, हमें ये अपॉर्चुनिटी दी, तो बिल्कुल एक्सपेंड करना चाहते हैं। बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, सिर्फ पाकिस्तानी कम्युनिटी नहीं दूसरी कम्युनिटी से भी बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। आई थिंक बहुत अच्छा कल्चर भी बना हुआ है कि हम एक दूसरे की मदद करते हैं। पाकिस्तानी हम यहाँ पर रह रहे हैं तो हमारी जड़ें जो हैं वो पाकिस्तान के साथ जुड़ी हुई हैं, और यहाँ रहकर अपने मुल्क की जो कमी महसूस होती है, अपने लोगों का वहाँ पे जो हम अपने ख़ानदान पीछे छोड़कर आते हैं, तो जब ये इस तरह का डिज़ास्टर होता है कोई भी किसी भी किस्म का, तो दिल उतना ही दुखता है जैसे कोई हमारा अपना सगा उस चीज़ से इफ़ेक्ट होता है। क्योंकि वो हम टीवी पर देखते थे कि लोगों के पूरे घर उजड़ गए, ज़िले पूरे डूब गए। सारे लोग होते हैं कि जो अपना हिस्सा डालना चाहते हैं,
تو بس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی میرے بھی دل میں ایک بات آئی اور میں نے یہ سوچا کہ اگر کچھ لوگ مجھے جانتے پہچانتے ہیں تو وائی ناٹ کہ ہم بھی اپنے لیول پر یہ کام کریں. میری ایک یعنی کال کے اوپر ماشاءاللہ لوگوں نے اس قدر تعاون کیا کہ آنکھوں میں ایک نمی آتی تھی کہ ماشاءاللہ جو لوگوں میں جذبہ تھا اس چیز کا کہ ہم نے اپنے ملک کو بچانا ہے اور ہم نے اپنے لوگوں کو بچانا ہے. حالانکہ اس میں کوئی بھی کسی کا رشتہ دار نہیں تھا, لیکن ایک وہ حب الوطنی کا جو جذبہ ہے وہ ہمارے اندر کوٹ کوٹ کے الحمدللہ بھرا ہوا ہے. نیشن سٹارٹ کیا تھا تو سب سے پہلے ایک ریسرچ کی تھی کہ کون سے ایریاز بہت زیادہ افیکٹڈ ہیں, کہ تونسا ہے, راجن پور ہے, یہ اضلاع ہے, ان کے آس پاس کے گاؤں جو تھے ان میں, پھر سندھ میں, بلوچستان میں, پھر جو کے پی کی کا کچھ ایریا تھا, سوات میں جو ہے وہ بہت زیادہ ڈیزاسٹر تھا. تو ہم نے اسپیشلی ان این جی اوز میں جیسے بہت رینون ہے, الخدمت فاؤنڈیشن ہے, پھر اس کے علاوہ اخوت فاؤنڈیشن از ون آف دا بیسٹ آرگنائزیشن جو کام کریں, بہت اچھی آرگنائزیشنز ہیں. پھر ایک تحریک اللہ اکبر ہے, ان کا وومن ونگ تھا, انہوں نے پرسنلی مطلب میری ان سے بات ہوئی اور انہوں نے جا کر تو جو خشک اشیاء تھی, راشن تھا, ٹینٹس تھے, وہ ہم نے وہاں پہ پہنچوائے ہیں. فرینڈ میں جو علیزہ زارا لیجسی ہے, شی از آلسو ڈوئنگ اے ویری گڈ ورک, ہم نے ان کو بھی ڈونیٹ کیا تاکہ وہ, کیونکہ میری ان سے بات ہوئی تو وہ سندھ میں اسپیشلی گاؤں میں کام کر رہی ہیں. دعا ہے کہ جو تھوڑا ہم نے بھیجا ہے وہ ان کے لیے کافی ہو جائے جو اس وقت تکلیف میں ہمارے بہن بھائی ہیں. بھی ماشاءاللہ سے ہم نے دیکھا کہ جو ہماری پہلی جنریشن کے بعد نیو جنریشن بہت آگے اس چیز کو آتی, کیونکہ آئی تھنک سوشل میڈیا نے اویئرنیس بہت پھیلا دی ہے. اپنی اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو ملوائیں گے ان ماہرین سے بھی جو نیچرل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے ماہرین ہیں, وہ اس کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں اور کیا سجیشن دیتے ہیں تاکہ اس طریقے کی ناگہانی آفت سے مستقبل میں کس طریقے سے بچا جا سکے. آج کل پاکستان میں سیلاب کی تباہ کاریوں کا چرچا ہے. اس سے پہلے سال 2010 میں بھی اپنا رنگ دکھا چکا ہے. بحیثیت ایک سوشل سائنٹسٹ جس نے پاکستان اور افریقہ میں گورننس پہ کچھ کام کیا ہے, میری چند گزارشات ہیں. پہلے تو یہ کہ چاہے کوئی سی بھی آفات ہوں, چاہے وہ سیلاب ہوں, چاہے وہ زلزلے ہوں, کچھ بھی ہوں, اس کے لیے سب سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ اس کے لیے آپ پلان کریں. آپ کسی بھی کیٹاسٹروف کو دیکھ لیں, کسی بھی آفت کو دیکھ لیں, اگر آپ کے پاس بہتر پلاننگ ہوگی تو آپ اس کے لیے بہتر طور پہ رسپانس کر سکتے ہیں. پاکستان کی بات ہو رہی ہے تو میں بتاؤں کہ جو اس وقت سیلاب کی صورتحال ہے, اس کے لیے محکمہ موسمیات نے مئی کے مہینے میں خبردار کر دیا تھا کہ اس سال شاید بارشیں ضرورت سے زیادہ ہوں. ٹیکنالوجی ایک بہت بڑا پارٹ پلے کرتی ہے کہ آپ ٹیکنالوجیکل اسیسمنٹ کر سکتے ہیں. رسک اسیسمنٹ کی آپ کو ماڈرن ٹیکنالوجی کی نہ صرف ضرورت ہے بلکہ ماڈرن ٹیکنیکس کی ضرورت ہے. آپ کے پاس ایسے ایکسپرٹ ہونے چاہیے جو رسک اسیسمنٹ کو پہلے کر سکتے ہیں. حکومت اکیلے کچھ نہیں کر سکتی, تو یہ حکومت اور اس سے متعلقہ تمام اداروں اور ساتھ ساتھ لوگوں کا کام بھی ہے کہ وہ اس بارے میں تیار رہیں, اپنی تیاری رکھیں, پڑھتے رہیں اور نئی نئی معلومات اپنے پاس جمع رکھتے رہیں. جو بھی آفت ہے وہ نقصان اس لیے پہنچاتی ہے کیونکہ انسانی مداخلت قدرت کے کاموں میں بہت زیادہ ہے. یہ تمام پلاننگ بھی اس حساب سے ہو کہ پانی, زلزلہ یا اس سے ملتی جلتی کوئی بھی آفت آئے تو شہر کا انفراسٹرکچر یا کسی بھی علاقے کا انفراسٹرکچر اس کو برداشت کر سکے. مظاہر قدرت ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہیں گے. یہ پروردگار رب العزت کا ایک نظام ہے کہ جس کے ذریعے وہ زمین کو اس کی شیپ میں رکھتا ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس سسٹم کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے سسٹم میں کنٹریبیوٹ کرنے کی کوشش کریں, نہ کہ اس کے اندر بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کریں.